दोस्तों, रमज़ान के स्पेशल ड्रामों में फेरी टेल भी एक ऐसा ड्रामा है जो ऑडियंस को अपनी तरफ मुतवज्जो करने में कामयाब हो चुका है। हम टीवी पर नशर होने वाला फेरी टेल ड्रामा जो कि न सिर्फ ऑडियंस को एंटरटेन कर रहा है बल्कि अदाकारों की परफॉर्मेंस भी बिलो एवरेज से कुछ ही अच्छा है। तो ड्रामा फेरी टेल का एपिसोड 1 का रिव्यू ऑलरेडी वीडियो में बना चुका हूँ और मेरे यूट्यूब चैनल पर मौजूद है। वो वीडियो देखकर अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए। और आज की वीडियो में फेरी टेल के एपिसोड 2 में क्या हुआ इस पर डिटेल से बात करेंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं और फेरी टेल के एपिसोड 2 के रिव्यू और स्टोरी को साथ लेकर चलते हैं। एपिसोड 2 में उम्मीद के घर वाले उसको कटहरे में खड़ा करके यही पूछते हैं कि आखिर वो चाहती क्या है, क्योंकि वो अपने चचा की अलमारी से 30,000 रुपये लेकर एक फ्रॉडियो को देकर ऑलरेडी घर में हंगामा खड़ा कर चुकी है। उसके बाबा चाहते हैं कि उसकी जल्द अज जल्द शादी की जाए, लेकिन अभी उसने उम्मीद को कुछ नहीं बताया। अब उसके बाबा उससे पूछते हैं कि आखिर वो चाहती क्या है और इसके जवाब में उम्मीद कहती है कि वो इस्लामाबाद जाना चाहती है। हर रमज़ान में सोचो पाकिस्तान गेम शो जो हर कोई पसंद करता है उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए वो इस्लामाबाद जाना चाहती है। और उसके बाबा ये सुनकर और भी ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं और ये डिसाइड करते हैं कि जल्द अज जल्द उम्मीद के लिए कोई लड़का तलाश करके उसकी जल्दी से शादी करा दी जाए। उसकी चची उसको यही बताती है कि उसकी नज़र में 2-3 रिश्ते हैं। उम्मीद ये सुनकर बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है। अब अगले सीन में समीर के ट्यूटर घर पर आते हैं और उसका सामना उम्मीद से हो जाता है और उम्मीद उसे बताती है कि समीर ने ट्यूटर रखना छोड़ दिया है और अब उसे ट्यूटर की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि वो आगे पढ़ना ही नहीं चाहता। और इस तरह से उसका ट्यूटर भी वापस चला जाता है। दूसरी तरफ फरजाद की मामा उसे बताती है कि उसके फ्रेंड की बेटी मंडे को आ रही है जिसके साथ वो फरजाद का रिश्ता कराना चाहती है, लेकिन फरजाद अपनी बिजी लाइफ से टाइम निकाल नहीं पाता और वो अपनी मामा को सॉरी कह देता है कि वो बहुत ही ज़्यादा बिजी है। फरजाद की मामा बीमारी का बहाना बनाकर अपने बेटे को अपनी तरफ मुतवज्जो करने में कामयाब हो जाती है और उसका बेटा फरजाद मंडे को उस लड़की से मिलने के लिए राज़ी हो जाता है। उधर उम्मीद के घर वाले इस बात पर परेशान है कि उम्मीद ने समीर के ट्यूटर को फारिग करके उनके लिए एक और मसला खड़ा कर दिया है, क्योंकि समीर के आने वाले एग्ज़ाम के लिए उसकी तैयारी बहुत ही ज़रूरी थी। और दूसरी तरफ आहू जान की याददाश्त का रोना रोते उसकी फैमिली सारी जिम्मेदारी समीर पर डालते हैं कि वो किसी तरह उम्मीद को इस बात पर कायल करे कि वो इस्लामाबाद ना जाए, लेकिन समीर इस बात को सीरियस नहीं लेता और उम्मीद की चची ये जिम्मेदारी उठा लेती है कि वो उम्मीद को इस्लामाबाद जाने से रोकने में कामयाब हो जाएगी। उम्मीद बाहर लॉन में टेंशन में चाय पे चाय का कप पीकर अपने टेंशन को कम करने की कोशिश कर रही है और हया उसे बताती है कि कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि उसे शादी करनी ही है और उसके बाबा उसके लिए रिश्ता देख चुके हैं। अब उम्मीद सुबह यूनिवर्सिटी के लिए जाते हुए अपने बाबा से अपने सेमेस्टर की फ़ीस मांगती है और उसके बाबा उसे बताते हैं कि वो उसे फीस नहीं देगा और समीर उसकी यूनिवर्सिटी आकर उसके सेमेस्टर की फ़ीस यूनिवर्सिटी में खुद ही जमा करा देगा। उम्मीद चाहती थी कि उसके बाबा उसके सेमेस्टर की फ़ीस उसे दे दे और इस तरह से वो अपने लिए इस्लामाबाद जाने का एयर टिकट लेगी, लेकिन जब समीर उसकी यूनिवर्सिटी में उसके सेमेस्टर फ़ीस लेकर जाता है तभी उम्मीद उसके पास जाकर उसे पैसे मांग कर खुद ही जमा करने का कहती है। समीर नहीं मानता। तभी समीर उसे बताता है कि अब आगे उसके मुस्तकबिल का फैसला भी बहुत ही बुरा होने वाला है, क्योंकि उसकी एजुकेशन में आने वाले एग्ज़ाम बहुत ही इम्पोर्टेंट है और अगर उसकी तैयारी वो नहीं करेगा तो वो फ़ेल हो जाएगा। उम्मीद उसे बताती है कि उसका फ़ेल होना उसके लिए ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि वो फ़ाइन आर्ट्स में जाना चाहता है और बाबा नहीं चाहता कि वो फ़ाइन आर्ट्स में आगे बढ़े। और अगर समीर इस एग्ज़ाम में फेल होगा तो इस तरह से वो अपनी चॉइस के किसी भी फील्ड में जाने के लिए
آزاد ہوگا۔ تبھی سمیر اس کی بات مان لیتا ہے اور امید کو سیمسٹر کی فیس دے دیتا ہے۔ اب امید کی ساری امیدوں پر پانی تب پھر جاتا ہے جب سیمسٹر کی فیس صرف 15,000 روپے ہوتی ہے۔ تبھی وہ اپنے فرینڈ سے ادھار لینے کا کہتی ہے لیکن کوئی بھی اسے ادھار دینے پر راضی نہیں ہوتا۔ امید جب گھر واپس آتی ہے تو اس کے رشتے کے لیے آنے والے لوگ اس کے انتظار میں ہوتے ہیں اور امید اپنی دادی سے یہی کہتی ہے کہ اس نے تو اسے وعدہ کیا تھا کہ وہ اس رشتے کو کسی طرح سے ٹال دے گی، لیکن رشتہ آ چکا ہوتا ہے اور اب امید کو کسی طرح سے گھر سے نکلنا ہوتا ہے۔ وہ گھر سے بھاگنا چاہتی ہے لیکن اس کے لیے اسے کوئی نیا پلان بنانا ہوگا۔ ادھر پرجات اپنی پرسنل سیکریٹری کو ڈانٹتا ہے کیونکہ ایک امپورٹنٹ میٹنگ کے لیے اسے فائل چاہیے ہوتی ہے اور دوسرا ورکر وہ فائل لے چکا ہے۔ وہ اپنی پرسنل سیکریٹری کو وارن کرتا ہے کہ اگر وہ اسی طرح سے رہی تو وہ اسے نوکری سے نکال دے گا۔ اس کی پرسنل سیکریٹری کافی پریشان ہوتی ہے کہ کہیں پرجات اسے نوکری سے نہ نکال دے۔ دوسری طرف AK خان فرجات کے گھر آتا ہے جہاں پر اس کا سامنا پرجات کی چھوٹی بہن سے ہوتا ہے جو کہ AK خان کی فین ہوتی ہے۔ اصل میں AK خان کسی طرح سے سوچو پاکستان کی میزبانی دوبارہ سے حاصل کرنا چاہتا ہے جس کے لیے وہ پرجات کی ماما سے ملنے اس کے گھر آیا ہوتا ہے۔ حیا، امید اور سمیر تینوں ہی پریشان ہیں۔ وہ کسی طرح سے امید کو اس مسئلے سے نکالنا چاہتے ہیں لیکن اصل میں امید نے خود ہی اپنے لیے مسئلے کھڑے کیے ہوتے ہیں اور اس کی دادی آہو جان ان سب کے پیچھے آ کر یہی بتاتی ہے کہ جلدی سے امید گھر میں آئے مہمانوں سے ملے اور وہ جلدی سے تیار ہو جائے۔ اب امید گھر سے بھاگنا چاہتی ہے لیکن گھر کے دروازے اور مین گیٹ کو تالا لگا کر امید کے لیے سارے ہی دروازے بند کیے ہوتے ہیں۔ اس کی چچی اسے یہی بتاتی ہے کہ اب اس کے بھاگنے کا کوئی پلان کامیاب نہیں ہوگا کیونکہ اس نے گھر کے دروازے کو تالا لگا کر اس کے لیے دروازہ بند کیا ہوتا ہے۔ ادھر حیا، امید اور سمیر تینوں ہی کمرے میں ہوتے ہیں۔ امید حیا اور سمیر دونوں کو ہی پیسوں کا لالچ دیتی ہے لیکن دونوں ہی اس سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ حیا امید کو بتاتی ہے کہ وہ جلدی سے کپڑے پہن کر مہمانوں کے سامنے آئے ورنہ اس کے بابا اس کا خچر نشر کر دیں گے۔ AK خان فرجات کے گھر جا کر اس کی ماما کو اس بات پر کنونس کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ کسی طرح سے اسے سوچو پاکستان کی میزبانی مل جائے لیکن وہ اس میں کہاں تک کامیاب ہوگا یہ آنے والی قسط میں پتہ چلے گا۔ امید مہمانوں کے لیے تیار ہو کر کچن آتی ہے جہاں پر اس کی چچی کا دوپٹہ ہوتا ہے جس میں گیٹ کے تالے کی چابی ہوتی ہے اور وہ دوپٹہ اوڑھ کر مہمانوں کی طرف جانے لگتی ہے اور سامنے ہی اس کی چچی آ جاتی ہے اور دوپٹے سے چابیاں نکال کر امید کے امیدوں پر پھر سے پانی پھیر لیتی ہے۔ وہ امید اپنے پھپھو کو کال کرتی ہے کہ اس گھر میں اس کا خیال رکھنے والا کوئی نہیں، اسی وجہ سے وہ اپنے پھپھو کے پاس جلد از جلد آنا چاہتی ہے۔ امید مہمانوں کے سامنے جانے کے بجائے گھر سے بھاگنے کی پلاننگ کرتی ہے اور وہ گھر والوں سے چھپ کر جوگرز پہن کر گھر کی دیوار سے گلی کی طرف کود جاتی ہے جہاں پر گلی میں جا کر وہ آگے پیچھے دیکھتی ہے تو سامنے ہی ایک گاڑی کھڑی ہوتی ہے اور ان کی لائٹس بھی آن ہوتی ہے۔ اب امید اس گاڑی کے اندر جانا چاہتی ہے اور گاڑی کے اندر وہ پیچھے سے جیسے ہی جاتی ہے تو وہ پرجات کی گاڑی ہوتی ہے اور پرجات یہ سمجھتا ہے کہ کہیں ڈاکوؤں نے اس کو لوٹنے کا پلان بنایا ہوا ہے۔ تو یہ تھا ڈرامہ فیری ٹیل ایپیسوڈ کی فل سٹوری اور ریویو۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ سب کو پسند آئی ہوگی۔ فیری ٹیل کے ایپیسوڈ 3 کی فل سٹوری اور ریویو جاننے کے لیے میرا چینل جلدی سے سبسکرائب کیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن دبا کر آل پر ضرور کلک کریں تاکہ میری ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ ہی دیکھ سکیں۔ ڈرامہ فیری ٹیل کے ساتھ ساتھ رمضان کا دوسرا اسپیشل پلے چاند تارا کا ریویو اور فل سٹوری کی ویڈیوز بھی میرے یوٹیوب چینل پر موجود ہے جسے دیکھ کر آپ اسے بھی لائک اور شیئر ضرور کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ ٹیک کیئر اینڈ گڈ بائے۔